आगाज अहम खबर से। पाकिस्तान की फौज कौमी फौज है। पाक फौज किसी खास सोच, जमात या नजरिए की हामी नहीं। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं सोशल मीडिया पर कुछ लोगों की राय गैर आईनी है। हो सकता है उनके सियासी या जाती मकासद हों। पाक फौज की तरबियत इजाजत नहीं देती कि हर बात का जवाब दिया जाए। असल ताकत का जो महवर है और जो मरकज़ है वो अवाम पाकिस्तान है। और जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो एक कौमी फ़ौज है। हमारे लिए तमाम सियासतदान और तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम हैं। आप भी ये नहीं चाहेंगे, फ़ौज पाकिस्तान भी नहीं ये चाहेंगी कि वो किसी एक ख़ास सियासी सोच या ख़ास सियासी जाविये, नज़रिए या जमात की तरफ राग़िब हो। जो वज़ारत दफ़ा उस सिलसिले में अपना इनपुट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और सुप्रीम कोर्ट को दे चुकी है, जो कि ज़मीनी हक़ाइक़ पर मुबनी है, जो कि हक़ाइक़ जो उनसे हैं मुतहरिक भी होते हैं, उसके पर मुबनी है। वो इनपुट जा चुका है। DGISPR ने कहा है कि भारत के गीदड़ भपकियों से नहीं डरते। पाक फौज भारत की किसी भी जालियत और शरंगेजी से निपटने के लिए हर वक्त तैयार है। किसी भी मुहिम जोई के खिलाफ भरपूर जवाब दिया जाएगा। भारत लाख दावे करे, मकबूजा कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत तब्दील नहीं हो सकती। कश्मीर ना भारत का अटूट अंग है और ना अटूट अंग बनेगा। रवां साल अब तक 56 मरतबा भारत की जानिब से मुख्तलिफ सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ की गईं। इसी अरसे में पाक फौज ने 6 जासूस क्वाडकॉप्टर्स को भी मार गिराया। फौज पाकिस्तान इस मुल्क के चप्पे चप्पे का दिफा करने की सलाहियत रखती है। अगर किसी मिसकैलकुलेशन या गलतफहमी की वजह से हिंदुस्तान कोई मुहिमजोई करने का सोचता है, इरादा करता है, तो अवामी हौसले और अवाम की सपोर्ट के साथ फौज पाकिस्तान उसको भरपूर जवाब देगी। एक और अहम खबर। न्यूज कॉन्फ्रेंस में DGISPR का कहना था कि आज पाकिस्तान में कोई नो-गो एरिया नहीं। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। DGISPR ने कहा दहशतगर्दी के वाकयात में कलअदम TTP और बलोचिस्तान की तंजीमों का बैरूनी ताल्लुक सामने आया है। पिछले चंद माह से बलूचिस्तान और KPK में दहशतगर्द अमन व आमा को ख़राब करने की बेहद कोशिशें करते रहे हैं, मगर फोर्सेस, पुलिस और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज इन मज़मूम अज़ाइम को भरपूर तरीके से नाकाम बनाने में हमतन मसरूफ़ हैं। रवां साल में मजमूई तौर पर छोटे बड़े दहशतगर्दी के 436 वाक़यात रूनुमा हुए, जिनमें 293 अफराद शहीद जबकि 521 ज़ख्मी हुए। रवां साल सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ 8,269 छोटे बड़े इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए हैं। इसी दौरान लगभग 1535 दहशतगर्दों को वास्ले जहन्नम या गिरफ्तार किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में 3,591 ऑपरेशंस, 851 दहशतगर्द गिरफ्तार और 129 को वास्ले जहन्नम किया गया। दहशतगर्दी के नासूर से निमटने के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर 70 से ज़ायद ऑपरेशंस अफ़वाज पाकिस्तान, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले अदारे अंजाम दे रहे हैं। खबर शामिल करेंगे सियासी मंजरनामे से। MKM ने तमाम अरकान कौमी और सूबाई असम्बली और सेनेटर से इस्तीफे ले लिए हैं। ज़राए के मुताबिक राब्ता कमेटी का मरदमशुमारी के गैर हतमी नताइज पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। खालिद मकबूल सदीकी की सदारत में MKM पाकिस्तान की राब्ता कमेटी का इजलास हुआ। वफाकी हुकूमत का MKM से राब्ता हुआ। MKM वफ़द कल इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और एहसन इकबाल से मुलाकात करेगा। MKM ने तमाम अरकान कौमी, सूबाई और सेनेटर से इस्तीफे ले लिए हैं। ज़राए के मुताबिक राब्ता कमेटी का मरदमशुमारी के गैर हतमी नताइज पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। खालिद मकबूल सदीकी की सदारत में MKM पाकिस्तान की राब्ता कमेटी का इजलास हुआ। वफाकी हुकूमत का भी MKM से राब्ता। MKM वफ़द कल इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और एहसन इकबाल से मुलाकात करेगा। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और वकील ख्वाजा तारिक रहीम की मुबैना ऑडियो मंजर आम पर आ गई। मुबैना ऑडियो में साकिब निसार ख्वाजा तारिक रहीम को तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने से मुतालिक रहनुमाई कर रहे हैं। तफसील बता रहे हैं अकील अफजल। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और वकील ख्वाजा तारिक रहीम के दरमियान टेलीफोनिक कॉल की मुबैना ऑडियो सामने आ गई।
اچھا خالد صاحب ایک چیز میں عرض کرنا چاہنا تھا. ہاں ججمنٹ جڑی ہے وہ ضرور دیکھ لینا. 7 ممبر ججمنٹ ہے اور جی یہ اپنا سو موٹو ہے نمبر 4 آف 2010 رپورٹڈ ہے سر. یہ 7 ممبر ججمنٹ 2012 سپریم کورٹ پیج 553 اٹھے. مبینہ آڈیو میں سابق چیف جسٹس ثاقب نثار سپریم کورٹ میں زیر سماعت از خود نوٹس سے متعلق اہم مشورے دے رہے ہیں. جڑا بھی وکیل تعلق سارے کہنا ذرا دیکھ لینا کہ بھی اگر اس بارے تسی پڑھو گے تو میں وہ بھی دیکھ لیتی ہے جی ججمنٹ جڑی 7 ممبر بینچ ہے جہاں انہوں نے کیا ہے کہ جب تک ایکٹ نہیں بنتا جی سر میں دیکھا ہے وہی پھر سارے کوئی وے آؤٹ ہے. مبینہ آڈیو لیک میں ثاقب نثار توہین عدالت کا آپشن استعمال کرنے کا مشورہ بھی دے رہے ہیں. دوسرا فائد صاحب اگر کوئی بندہ تیار ہوئے منیر احمد خان والا استعمال کر لو کنٹمپٹ آف کورٹ کا بالکل کلیئر کیس ہے. جو کچھ ہوا ہے آزاد جموں کشمیری اور بعد کوئی میرے خیال جسٹ ویٹنگ فار دی ہونے آرڈر کرتے پہنے وہ 3 ممبر بینچ شاید another half an hour 1 hour and we are filing a contempt application file ہو رہی ہیں. چل ٹھیک تھینک یو سر. ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی اے احمد ریاض شیخ کی تقرری پر لیے گئے از خود نوٹس میں سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے اس وقت کے وزیر اعظم یسر رضا گیلانی کو نااہل قرار دیتے ہوئے عہدے سے ہٹا دیا تھا. عقیل افضل، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد. آج پھر ایک آڈیو لیک ہو گئی. آڈیو لیکس کی گفتگو انتہائی سنگین ہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی نیوز کانفرنس. کہتے ہیں کہ ثاقب نثار کو احتیاط کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. کوشش کی جا رہی ہے ایسا کام ہو جائے کہ توہین عدالت ہو جائے. بڑی سنگین گفتگو ہے جو ملک کے ایک سینئر ترین وکیل اور سابق چیف جسٹس پاکستان کے درمیان ہو رہی ہے. اس میں بھی آپ دیکھیں گے تو گفتگو سے نظر یہ آ رہا ہے کہ جیسے وہ تانے بانے پھر انہی معاملات سے جا کے جڑ رہے ہیں اور ایک فرمائشی گفتگو ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ماحول ایسا کر دیا جائے کہ ادارے آمنے سامنے آ جائیں، پارلیمان اور سپریم کورٹ، اور ان نادان دوستوں کی کوششوں کی وجہ سے کسی حد تک یہ ماحول بن بھی چکا ہے اور اس کو مزید جلتی پہ تیل کا کام کرنے کے لیے یہ بھی فرمائش آ رہی ہے کہ فوری طور پہ کوئی ایسا صورت نکالی جائے، کوئی ایسا کام کیا جائے کہ کنٹیمپٹ کے حوالے سے کھڑا کر دیا جائے کٹہرے میں جو حکومتی شخصیات ہیں ان کو. ویلکم بیک. بریک کے بعد خبر آپ کو دیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے سپریم کورٹ میں انتخابات ایک ہی دن کروانے کے پٹیشن کے معاملے پر سیاسی رفقا اور قانونی ماہرین سے ملاقات کی ہے. پارٹی ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے لاہور میں مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت اور قانونی ماہرین سے اہم ملاقاتیں کی ہیں. وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق اور سردار ایاز صادق نے وزیر اعظم سے ملاقات کی. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بھی وزیر اعظم سے ملاقات میں شریک ہوئے. وزیر اعظم کے معاونین خصوصی ملک احمد اور احد چیمہ بھی شہباز شریف سے ملاقات کرنے والوں میں شامل تھے. اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان کی بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے. عمران خان اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ کی ملاقات کے حقائق سامنے آنے چاہیے. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کی مرتضی وہاب کے ساتھ نیوز کانفرنس. کہا عمران خان اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ کی ملاقات کے حقائق سامنے آنے چاہیے. مزید کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر نئی لیکس اور ویڈیو سامنے آ رہی ہیں اور جس طرح آپ تو چیزیں سامنے آگے آج والا بھی جو آڈیو لیک آئی ہے ثاقب نثار کی، ثاقب نثار کا پورا رول، جتنا بھی ٹائم وہ چیف جسٹس رہا، جتنے بھی اس نے فیصلے دیے، جتنے بھی کیسز میں اس نے وہ پارٹی بنا، جو سو موٹو نوٹس جتنے اس نے لیے، یہ سارے سوالی نشان بنتے ہیں ان ساری باتوں کے بعد کہ جج کس طریقے سے کسی کو کہہ سکتا ہے کہ جی تم فلانی پٹیشن پڑھو، تم فلانا کشمیر میں جو ہوا ہے اس پہ تم لوگ جو ہے یہ ایکشن لو. کیا یہ ججوں کا کام ہے؟ اور کیونکہ یہ پورا ایک نیکسس تھا جو ہم کہتے ہیں کہ ثاقب نثار پہلے دن سے لے کے عمران خان کے لیے جو سوسائٹی کو امین کرنا، پھر مخالفوں کے لیے سزائیں دینا، مخالفوں کے لیے وہ مخصوص بینچیں بنوانا، جو پورا سوال ہے وہ مخصوص بینچیں جن سے اپنے مرضی کے تمام فیصلے لینا،
मुखालफों की पगड़ियां उछलवाना, मुखालफों की किरदार कुशी करना, इस तरह के कोर्ट्स में रिमार्क देना कि वो मीडिया में हाईलाइट हो, मुखालिफ पार्टियों के लिए ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी। ये पूरा एक नेक्सस था। ये डॉट्स अगर जोड़े पूरा नेक्सस था, तो क्या ये नेक्सस ये अवाम को काबिल कबूल हो सकता है? मियां साकिब साहब, आपकी ऑडियो सुनी, बहुत दुख हुआ। ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट कहा कि आप नवाज शरीफ दुश्मनी में बहुत दूर चले गए। आपने 15 साल पहले नवाज और शहबाज शरीफ के साथ 2 शिकवे मुझसे बयान किए जो सरासर बेबुनियाद हैं। मैं मीडिया पर हकीकत बयान कर सकता हूं। आपने नवाज शरीफ से बदला ले लिया, उसको सजा सुनाई। अब कितनी देर और इस जहर को पालते रहेंगे? आपने नवाज शरीफ से बदला ले लिया, उसको सजा सुनाई। ख्वाजा आसिफ की जानिब से ट्वीट किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि अब कितनी देर और इस जहर को पालते रहेंगे। मियां साकिब साहब, आपकी ऑडियो सुनी, बहुत दुख हुआ। ख्वाजा आसिफ की जानिब से ये ट्वीट किया गया। ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा कि आपने नवाज दुश्मनी में बहुत दूर चले गए। आपने 15 साल पहले मुझसे नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के बारे गिले किए जो सरासर बेबुनियाद हैं। ख्वाजा आसिफ की जानिब से ट्वीट किया गया और इस ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा कि आपने नवाज शरीफ से बदला ले लिया, उसको सजा सुनाई। उन्होंने अपने ट्वीट में ये भी कहा कि अब कितनी देर और इस जहर को पालते रहेंगे।